अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। इंसान अपनी तारीख के हर दौर में ये सोचता रहा है कि वो खुद क्या है, कैसे और क्यों पैदा हुआ, मरने के बाद इसके साथ क्या होता है, जिस कायनात में वो जिंदगी गुजारता है इसे किसने बनाया, जिस जमीन पर वो चलता है, जिस आसमान के नीचे वो सांसें लेता है, जिन वादियों, पहाड़ों, मैदानों और पानियों से वो गुजरता है और जिन वसाइल को वो काम में लाता है, इन सब चीज़ों को किसने बनाया? क्या ये चीज़ें हमेशा से ही इसी तरह से मौजूद थी या फिर ये एक खास टाइम के अंदर बनना शुरू हुई? अगर तो किसी खास वक्त के अंदर ये बनना शुरू हुई तो इन्हें अचानक से किसने बनाना शुरू किया? क्या ये पहले से तयशुदा मंसूबे के तहत बनी या फिर खुद से ही बनने लगी? ये सब वो सवाल हैं जो कि शुरू से ही इंसानी तारीख के हर दौर के अंदर पैदा होते रहे हैं और हर दौर के दानिश्वर, मुफक्किरीन, फिलासफर और इवन के अंबिया कराम भी इन सवालों के जवाब इंसानों को और अपनी कौम को देते रहे, क्योंकि ये ऐसे सवाल हैं जो कि जवाब ना मिलने पर इंसान को किसी भी तरह से गुमराह कर सकते हैं। इसीलिए इनका जवाब देना बहुत ज़रूरी है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि इन तमाम सवालों का ताल्लुक हमारी मादी जिंदगी के साथ नहीं है, बल्कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कि टचेस के साथ या नजर आने से ताल्लुक ही नहीं रखती, बल्कि इनका ताल्लुक सिर्फ महसूस होने से है। और यही वजह है कि इंसान अक्ल व शऊर होने के बावजूद और मुशाहिदात की बुनियाद पर भी किसी भी सवाल का जवाब 100% नहीं दे सकता, बल्कि हमेशा जब भी साइंस इन सवालों का जवाब देती है तो हमेशा इंसानी गलती का इम्कान रहता ही है। और दूसरा, हमने पहले भी जाना कि इन सवालों का ताल्लुक क्योंकि हमारी मादी जिंदगी के साथ नहीं है और कोई फौतशुदा इंसान भी फौत होने के बाद दुनिया में वापस कभी लौट कर नहीं आया कि हमें उस ना नजर आने वाले जहान के बारे में या अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में कुछ बयान कर सके। और इसलिए हमारे पास एक लाफ्ट इल्म रह जाता है, वही का इल्म, जो कि अंबिया कराम पर अल्लाह ताला ने वही की सूरत में नाजिल किया, जिसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं। और इन तमाम सवालों के जवाब ना सिर्फ तसल्ली बख्श दिए गए, बल्कि ये ऐसे जवाब हैं जिनको सुनने के बाद इंसानी ज़हन के अंदर किसी भी किस्म के शक की कोई गुंजाइश बिल्कुल भी नहीं रहती। और इसी तरह के सबसे अहम सवाल हैं अल्लाह ताला की ज़ात के बारे में भी, कि अल्लाह ताला की ज़ात इंसानों के लिए दरअसल क्या है। अगर किसी ज़ात ने वाकई सोच समझकर हम इंसानों को, इस पूरी कायनात को और तमाम सिस्टम को बनाया है, तो क्या वो भी इंसानों की तरह का कोई जिस्म या कोई जिसामत रखता है? क्या उस ज़ात को किसी भी तरह से देखना मुमकिन है? इस्लामी तालीमात इसके बारे में क्या कहती हैं? क्योंकि कुरान करीम में कई मकामात पर अल्लाह ताला की ज़ात बबरकत के मुतालिक हाथ, पाँव, पिंडली, मुट्ठी, आंखों और चेहरे का जिक्र कुरान करीम के अंदर मौजूद है, जिससे एक आम इंसान के ज़हन में ये सवाल यकीनन ज़रूर पैदा हो सकता है कि क्या वाकई अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी शक्ल पर पैदा किया? और अगर वाकई ऐसा है तो फिर अल्लाह ताला कुरान करीम के अंदर वाज़े तौर पर ये क्यों फरमाते हैं कि इसके मिसल की भी कोई चीज़ दुनिया और कायनात के अंदर मौजूद नहीं, यानी वो अपनी ज़ात में बिल्कुल अकेला है? क्योंकि कॉमन सेंस की बात है कि जिस चीज़ के वजूद की कोई मिसाल ही मौजूद ना हो तो हम इसके वजूद का तस्वुर भी भला कैसे कर सकते हैं? कुरान करीम में जहाँ जहाँ पर अल्लाह ताला के जिस्मानी अज़ा की बात की गई है, वहाँ पर वाज़े तौर पर यह भी बताया गया है कि वो हाथ, पाँव, आंखें, चेहरा इंसानों जैसा बिल्कुल नहीं है, बल्कि मिसाल देने के लिए या बात को समझाने के लिए ये इस्तिलाह इस्तेमाल की गई है। मिसाल के तौर पर आज दुनिया के अंदर कोई शख्स किसी की हिमायत के लिए ये कहता है कि आप ये काम करें, हम आपके साथ हैं, तो क्या इसका मतलब ये है कि वो शख्स हर वक्त उसके साथ है? बिल्कुल नहीं, बल्कि इसका मतलब ये है कि किसी शख्स को किसी काम के अंदर किसी और शख्स की हिमायत हासिल है, वो फिजिकली उसके साथ हर वक्त मौजूद नहीं है। और इसी तरह के बहुत सारे ऐसे सवाल हैं जो कि इंसान को कंफ्यूज कर देते हैं, इसीलिए एक मुसलमान के तौर पर आपके लिए इनके जवाब जानना इंतहाई ज़रूरी है। और जहाँ तक अल्लाह ताला के चेहरे की बात है तो अल्लाह पाक कुरान करीम के अंदर वाज़े तौर पर यह फरमाते हैं, और मशरिक और मगरिब का मालिक अल्लाह ताला ही है, बस तुम जिधर भी मुंह करोगे वहाँ पर अल्लाह ताला का ही चेहरा है। अब जरा इस आयत मुबारक पर गौर करें तो यहाँ पर यह बताना मकसूद है कि अल्लाह ताला की ज़ात हर जगह पर मौजूद है, और इसे हर जगह पर मौजूदगी के लिए किसी इंसानी चेहरे की जरूरत नहीं, बल्कि वो इस हर तरह की लिमिट से आज़ाद है, उस पर दुनियावी हदूद लागू नहीं होती। इसके बाद अल्लाह ताला फरमाते हैं कि रिश्तेदारों को, मस्कीनों को और मुसाफिर को हर एक को इसका हक दो, ये उनके लिए बेहतर है जो कि अल्लाह ताला का चेहरा देखना चाहते हैं। यानी वो जन्नती लोग जो कि जन्नत को पा लेने के बाद भी इससे भी बड़ा इनाम हासिल करना चाहते हैं, और वो इनाम है क़यामत के रोज़ अल्लाह ताला का दीदार। क्योंकि क़यामत के बाद इंसान मर चुका होगा और इसका जिस्म फिजिकल वर्ल्ड से या हमारी मादी दुनिया से आज़ाद होकर इंसानी जिस्म की कैद से आज़ाद होगा, इसीलिए वो अल्लाह ताला का दीदार कर सकेगा। लेकिन इस ज़ात बाबरकत का दीदार कैसा होगा, वो ज़ात दिखती कैसे है, इसके बारे में इंसानों को अब तक कोई इल्म नहीं है, क्योंकि अल्लाह पाक खुद फरमाते हैं कि उसके मिसाल की कोई चीज़ दुनिया और कायनात में नहीं है। यानी इंसान को अल्लाह ताला ने अपनी शक्ल पर पैदा नहीं किया, क्योंकि इसके बारे में एक हदीस मुबारक हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है
کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنی شکل پر پیدا نہیں فرمایا، آدم علیہ السلام کو اپنی شکل پر پیدا کیا، اور جب ان کو پیدا کیا گیا تو ان کی لمبائی 60 ہاتھ یعنی تقریباً 100 فٹ تھی، اور جب وہ زمین پر کھڑے ہو کر فرشتوں کو سلام کرتے تو آسمان سے فرشتے اسے سن کر واپس جواب دیا کرتے۔ یعنی یہ ثابت ہوا کہ اس دنیاوی زندگی کے اندر رہتے ہوئے ہم انسان کسی بھی طرح سے اللہ تعالیٰ کا دیدار نہیں کر سکتے، اور اگر ایسا ممکن ہوتا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ کا دیدار کرنے کی کوشش کی تو کوہ طور پر پڑنے والی اللہ تعالیٰ کی ایک چھوٹی سی تجلی کو بھی برداشت کیوں نہ کر پائے اور بے ہوش ہو گئے۔ اسی لیے یہ کسی طرح سے ممکن نہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنا عرش چھوڑ کر کسی انسان کے جسم میں داخل ہو جائیں یا کسی انسانی شکل میں آ کر دنیا میں آ جائیں، بلکہ اس طرح کا نظریہ یہود و نصارہ رکھتے ہیں کہ حضرت عزیر علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شکل میں اللہ تعالیٰ دنیا میں نمودار ہوئے، جس کا نہ صرف اللہ تعالیٰ نے سختی سے انکار فرمایا بلکہ اس کے نظریے کو کفر سے تعبیر فرمایا، جیسا کہ اللہ پاک قرآن کریم کی سورہ المائدہ کے اندر فرماتے ہیں، بے شک وہ لوگ کافر ہو گئے جن کا یہ کہنا ہے کہ مسیح ابن مریم ہی اللہ ہے۔ ہندوؤں کے اندر ایک عقیدہ پایا جاتا ہے جسے کہتے ہیں اوتار۔ ان کے مطابق اللہ تعالیٰ کی ذات بعض اوقات کسی خاص مقصد کے تحت انسانی شکل اختیار کر کے دنیا میں آتی ہے، اور ہندوؤں کے مطابق اب تک اللہ تعالیٰ کی ذات تقریباً دنیا میں 10 مرتبہ انسانی شکل کے اندر ظاہر ہوئی ہے، معاذ اللہ۔ لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ مسلمانوں کے اندر بھی اس عقیدے کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے اندر ڈالنے کی کوشش کی گئی، جس کا ماسٹر مائنڈ تھا عبداللہ بن سبا نام کا ایک یہودی، جس نے بظاہر تو اسلام کا لبادہ اوڑھ رکھا تھا، لیکن دراصل یہ اپنی قوم کو اور اپنے آس پاس کے لوگوں کو یہ بیان کرتا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کے جانشین اور خدائی صفات کے حامل شخص ہیں، یعنی معاذ اللہ تعالیٰ کا اوتار ہے، یا آپ ایسے کہہ سکتے ہیں کہ حضرت علی دنیا کے اندر انسانی شکل میں اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ یہ نہ صرف اس عقیدے کو مانتے تھے بلکہ اس بات کو سرے عام بازار میں کھڑے ہو کر اس کی چرچا کرتے، لوگوں کو اس عقیدے کی دعوت دیتے، اور اس قدر تبلیغ کی کہ ان کی اپنی ایک الگ سے جماعت کھڑی ہو گئی۔ یہاں تک کہ ایک دن عبداللہ بن سبا کے کچھ عقیدت مند بازار میں کھڑے ہو کر اپنے نظریے کا پرچار کر رہے تھے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام کنبر نے ان کی باتیں سن لی۔ انہوں نے فوراً حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جا کر اطلاع دی کہ کچھ لوگ آپ کو خدا کہہ کر پکار رہے ہیں، وہ آپ کے اندر خدائی صفات مانتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان لوگوں کو اپنے پاس بلایا اور ان سے پوچھا کہ تم میرے بارے میں کیا نظریات رکھتے ہو؟ ان لوگوں نے کہا کہ آپ ہمارے رب، ہمارے خالق و رازق ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سن کر فرمایا کہ تم پر افسوس ہے، میں تو تم جیسا ہی ایک انسان ہوں، تمہاری ہی طرح کھانے پینے کا محتاج ہوں۔ اگر میں اللہ کی اطاعت کروں گا تو وہ مجھے اجر دے گا، اور اگر میں بھی اس کی نافرمانی کروں گا تو وہ مجھے بھی تمہاری ہی طرح سزا دے گا، اسی لیے تم اللہ سے ڈرو اور اپنے اس عقیدے سے باز آ جاؤ۔ یہ کہہ کر آپ نے انہیں چھوڑ دیا، مگر وہ پھر بھی اپنے نظریات پر قائم رہے، حتیٰ کہ 3 مرتبہ انہیں سمجھانے کے باوجود بھی جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ یہ لوگ باز نہیں آتے تو آپ نے ان لوگوں کو آگ میں جلانے کا حکم دیا۔ اس واقعے کے بعد جو اس نظریے کے لوگ بچ گئے وہ اپنے اس عقیدے کے اندر مزید پکے ہو گئے اور کہنے لگے کہ آگ کا عذاب تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی دے سکتی ہے، اور حضرت علی کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا صفات ہیں، یعنی معاذ اللہ تعالیٰ کا اوتار ہے، اور اسی لیے انہوں نے ہمیں دنیا کے اندر ہی ہماری آزمائش کے لیے یہ آگ کا عذاب دیا ہے۔ اس سب کو سننے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پوری زندگی اس بات کا افسوس کرتے رہے کہ ان گناہ گاروں کو مجھے کوئی بھی سزا دے دینی چاہیے تھی سوائے آگ کے عذاب کے، کیونکہ یہ عذاب صرف قیامت کے روز اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ ہی مخصوص ہے۔ اس عقیدے کے بچے کچے لوگوں کی وجہ سے یہ نظریات مسلسل پھیلتے رہے، حتیٰ کہ سن 300 ہجری کے بعد صوفیہ کا دور شروع ہوا۔ حسین بن منصور حلاج اور عبد الکریم وغیرہ ایسے صوفی گزرے ہیں جو کہ یہ کہا کرتے تھے کہ ہمارے اندر اللہ تعالیٰ کی روح داخل ہو گئی ہے، معاذ اللہ، اور اس کے اثرات آج کے دور کے اندر بھی مسلمانوں کے اندر پائے جاتے ہیں، جس کا اندازہ ان نعتوں سے ہوتا ہے جن کے اندر فرط محبت کی وجہ سے کئی شاعر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کے اندر خدائی صفات کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور بعض صوفیہ کی لکھی گئی کتابوں کے اندر واقعات سے یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ حقیقت کے اندر یہ چیز نہ صرف وجود رکھتی ہے بلکہ مسلسل عبادت اور پرہیزگاری کی وجہ سے کوئی بھی انسان اس کو پا سکتا ہے، جبکہ یہ سراسر بدعت اور اللہ تعالیٰ کی ذات پر بہتان اور کفر ہے جس کی کوئی معافی نہیں۔ کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے قبل مشرکین مکہ بھی اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان رکھتے تھے، مگر فرق یہ تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے اندر یا اس کی صفات کے اندر بتوں کو شریک ٹھہراتے، جس کے مطابق مخلوق اور خالق کے اندر کوئی فرق ہی نہیں ہے، جو کہ قرآن کریم کی تعلیمات کے بالکل خلاف ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اس طرح کے سوالوں کے جواب نہ دینے پر انسان گمراہ ہو کر کفر کی موت میں مر جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اس طرح کی گمراہی اور جہنم کی آگ سے بچائے، آمین۔